सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं तब्दीली और मैं हूं आपके साथ अमीर अब्बास। पाकिस्तान के मसाइल पर इस वक्त हर शख्स बात कर रहा है, चाहे वो कोई सहाफ़ी है, चाहे वो कोई सिविल सर्वेंट है, चाहे वो एक आम आदमी है, चाहे वो कोई सियासतदान है या चाहे किसी और माशरती तबके से ताल्लुक़ रखता है। पाकिस्तान के तमाम मसाइल पाकिस्तान के इस निज़ाम की पैदावार है और पाकिस्तान का ये निज़ाम, पाकिस्तान के रियासती इंतज़ामी ढांचे, जो पाकिस्तान का पूरा एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम है, ये रियासत किस तरह चल रही है, इस रियासत के ऑर्गन्स कौन कौन से, ये उनकी पैदावार है। और पाकिस्तान का रियासती इंतज़ामी ढांचा पाकिस्तान के ताकतवर सिविल सर्वेंट्स, जिसको अफसरशाही कहते हैं, उनके हाथों में है। जब तक आप अफसरशाही को ठीक नहीं करेंगे तब तक आप रियासती इंतज़ामी ढांचे को ठीक नहीं कर सकते। जब तक आप रियासती इंतज़ामी ढांचे को ठीक नहीं करेंगे तब तक आप निज़ाम को ठीक नहीं कर सकते। और जब तक निज़ाम ठीक नहीं होगा तब तक पाकिस्तान के मसाइल का हल तलाश नहीं किया जा सकेगा। अभी जिस हल पर बात की जाती है पाकिस्तान के मसाइल के, वो सतही किस्म का हल है, वो असल हल नहीं है पाकिस्तान के मसाइल का। जब तक आप असल हल की तरफ नहीं जाएंगे तब तक पाकिस्तान के मसाइल आपको इसी तरह सरफेस पर नजर आते रहेंगे। मुसलसल जब से ये हुकूमत आई, इस हुकूमत पर यह दबाव है कि वो अपने मंशूर पर अमल करे और वो पाकिस्तान के मसाइल को हल करे, लेकिन कोई ये नहीं कह रहा इस हुकूमत से कि वो सिस्टम को ठीक करे। जब सिस्टम ठीक होगा तो इंतजामी ढांचा ठीक होगा। इंतजामी ढांचा तब ठीक होगा जब पाकिस्तान का सिविल सर्विसेज का निज़ाम ठीक होगा। और उस निज़ाम को ठीक करने के लिए वज़ीर आज़म ने आज से तकरीबन 9 माह पहले, बल्कि 9.5 माह पहले तकरीबन एक कमेटी बनाई थी और उस कमेटी ने काम करना शुरू किया, लेकिन अभी तक वो कमेटी अपनी सिफारिशात मुरतब करके कौम के सामने नहीं रख सकी। इस तरह की पहले कमेटियाँ बनती रहीं और इस कमेटी को जो हेड कर रहे हैं डॉक्टर इशरत हुसैन, वो माजी की इन कमेटियों का भी हिस्सा थे, टास्क फोर्सेस का, और उन्होंने सिविल सर्विसेज रिफॉर्म्स के ऊपर काफ़ी काम किया। इन 9-9.5 महीनों के अंदर रिफॉर्म्स की शक्ल कौम के सामने आनी चाहिए थी ताकि ये कैबिनेट से अप्रूव होती, ये बाकायदा आइन और कानून के तहत इसका कोई ढांचा बनता और फिर इसके ऊपर ये हुकूमत काम करना शुरू करती, ताकि 2023 तक जब ये हुकूमत अपनी मुद्दत मुकम्मल करती तो ये अपने दिए हुए निज़ाम को मुकम्मल तौर पर एक्सरसाइज कर चुकी होती, इसकी खामियां और जो लूप होल्स है वह दूर हो चुके हुए होते, और फिर यही हुकूमत दोबारा आती या कोई और हुकूमत आती तो फिर इस निज़ाम की कॉन्टीन्यूटी बन सकती। लेकिन इस अरसे में अभी तक इमरान खान साहब बुरी तरह से नाकाम हैं सिविल सर्विसेज के निज़ाम को ठीक करने के लिए। और इसी निज़ाम की वजह से पाकिस्तान में जो करप्शन है, जिसके ऊपर सबसे ज़्यादा पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने बात की, यानी पाकिस्तान की जितनी भी पॉलिटिकल लीडरशिप है उनमें सबसे ज़्यादा करप्शन के ऊपर बात करने वाले इमरान खान हैं, लेकिन वो इसके ऊपर बात नहीं कर रहे कि ये करप्शन किस तरह इंस्टीट्यूशनलाइज्ड हो चुकी है, ये इदारा जाती बन चुकी हुई है, और जब तक आप इदारा जाती इस्लाहात नहीं लाएंगे ये करप्शन ख़त्म नहीं हो सकती है। इस पर बात करते हैं, मेरे साथ जो इंतहाई ऑनरेबल पैनल मौजूद है, आपसे तारुफ करवाते हैं। ब्रिगेडियर रिटायर्ड असलम घुम्मद साहब, सियासी और दिफाई तज्ज़िया निगार भी हैं, ये खुद DG एंटी करप्शन रह चुके हैं पंजाब के। इसके अलावा ये नायब खैबर पख्तूनख्वा को भी हेड कर चुके हैं, डायरेक्टर ISI भी रह चुके हैं पंजाब के, हमारे साथ मौजूद हैं। बड़े इनके जो है वो मल्टी लेटरल किस्म का इनका एक्सपीरियंस, आपका बहुत शुक्रिया। शहजाद चीमा साहब पाकिस्तान के सीनियर सिविल सर्वेंट रहे और इन्होंने अपने सिविल सर्विसेज के अपने करियर के दौरान ही रिज़ाइन कर दिया था, बहुत शुक्रिया, मेरे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद स्टूडियो में। ये उन बहुत कम ब्यूरोक्रेट्स में से एक हैं जो, बल्कि मुट्ठी भर सिविल सर्वेंट्स में से एक हैं जो इस निज़ाम के ख़िलाफ़ बात करते हैं, वरना आपको अक्सरियत वो मिलेगी जो इस निज़ाम की पूजा करते हैं और इस निज़ाम को जारी रखना चाहते हैं। इसी तरह हमारे साथ मौजूद हैं आरिफ अनीस मलिक साहब, ये भी साबिक सिविल सर्वेंट, इस वक्त मौजूद हैं लंदन से हमें ज्वाइन कर रहे हैं और बहुत खूबसूरत कॉलम नवीस भी हैं, एक्सप्रेस अखबार में आप इनके कॉलम पढ़ते हैं, हमारे प्रोग्राम की इससे पहले भी जीनत बनते रहते हैं, आपका भी बहुत शुक्रिया। शहजाद चीमा साहब, तकरीबन 9 माह का अरसा गुजर चुका है, प्राइम मिनिस्टर ये बात क्यों नहीं समझ पा रहे हैं कि इस मुल्क के हर मसले को जब आप कनेक्ट करेंगे तो वो कहीं ना कहीं जाके इस मुल्क के जो सिविल सर्विसेज का स्ट्रक्चर है, जो एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर है, जो ऑर्गेनोग्राम है स्टेट का, जो स्टेट्स क्राफ्ट है, उसके साथ उसका ताल्लुक है। जब तक आप वो ठीक नहीं करेंगे, आप एक शॉर्ट टर्म सोल्यूशन तो निकाल सकते हैं लेकिन आप लॉन्ग टर्म सोल्यूशन किसी मसले का नहीं निकाल सकते।
امیر صاحب سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جو انکمپیٹنٹ ہوتے ہیں وہ ریفارمز اور چینجز کی بات کرتے ہیں، جو کمپیٹنٹ لوگ ہوتے ہیں وہ ایگزسٹنگ سسٹمز کو اسٹرینتھنڈ کرتے ہیں۔ ہمارے ہاں بدقسمتی سے 1947 سے لے کے ہر گورنمنٹ نے ایک اپنی طرح کی ریفارمز لانے کی کوشش کی۔ وہ کیوں لانے کی کوشش کی؟ اپنے کسی مفاد کی خاطر، اپنے ٹینیور کو پرولونگ کرنے کی خاطر۔ کوئی لا، کوئی رول، کوئی ریفارم، کوئی چیز بری نہیں ہوتی، لیکن انفارچونیٹلی پھر اس کو صحیح طریقے سے امپلیمنٹ نہیں کیا گیا۔ اس وقت ضرورت کیا ہے؟ دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ ایٹ دس پوائنٹ آف ٹائم از نمبر 1، ہر کمیشن، ہر ریفارم میں بیوروکریٹس کو ہی کیوں ڈالا جاتا ہے؟ جو مطلب جن کی وجہ سے سارے مسائل ہیں انہی کو لا کے اس ریفارمز میں ٹاسک فورسز میں بٹھا دیا جاتا ہے، اور اس کے بعد ایک پرٹیکولر گروپ کو لایا جاتا ہے جو ڈی ایم جی تھی اور اب پاس ہے۔ وہ کس طرح، آپ خود سوچیں، کامن سینس کی بات ہے کہ وہ کس طرح اپنے مفاد کے خلاف جائیں گے، اپنے خلاف ریفارمز کیسے لائیں گے؟ ہاں، وہ ہمیشہ ایسا ہی سسٹم لائیں گے جو ان کے مفادات کو سوٹ کرتا ہو۔ عشرت صاحب نے پہلے مشرف صاحب کے دور میں بھی ریفارمز لانے کی کوشش کی which failed۔ اب بھی جو ریفارمز کا جو پوائنٹس ہیں اگر آپ ان کو پڑھیں تو وہ میرے نزدیک تو اٹس جسٹ اے پیس آف ربش، اس میں کچھ بھی نہیں ہے۔ اس میں ایک ہی گروپ کو اسٹرینتھن کیا جا رہا ہے، ایک ہی گروپ کے لوگ، اس میں آؤٹ آف 19 آئی بلیو 13-14 ممبرز جو ہیں وہ ڈی ایم جی میں سے ہیں، سرونگ اور ریٹائرڈ سارے جو ڈی ایم جی پہ ہیں۔ جی میں اگر بتا بھی دیتا ہوں جی، اس میں سیکرٹری اسٹیبلشمنٹ ہیں، سیکرٹری کیبنٹ ہیں، سیکرٹری پلاننگ ہیں، سیکرٹری فائنانس ہیں، چاروں صوبوں کے چیف سیکرٹریز ہیں، اس کے علاوہ جو ٹاسک فورس کے اب خود جو سیکرٹری ہیں وہ بھی سیکرٹری اسٹیبلشمنٹ ہیں، کیبنٹ ڈویژن نے اس کے ٹی او آرز بنانے تھے، تو جن کے خلاف ریفارمز آنا تھا ان کو پرائم منسٹر نے ٹاسک فورس میں ڈال دیا۔ اور سب سے امپورٹنٹ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ اس طرح کی ایک پورا سسٹم ریفارم کرنے جا رہے ہیں تو پھر آپ کو اس پہ ایک لانگ ڈیبیٹ کی ضرورت ہوتی ہے، تمام سٹیک ہولڈرز کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنی ہوتی ہے۔ یہ اوور نائٹ چینجز جو ہوتی ہیں وہ کبھی لانگ ٹرم نہیں ہوتی ہیں۔ اس میں میری ریکویسٹ ابھی بھی پرائم منسٹر صاحب سے یہ ہے کہ اگر ریفارمز لانی ہے تو اس میں باقی سی ایس ایس کے بھی گروپس ہیں، پروونشل سروسز بھی ہیں، پولیٹیشنز بھی ہیں، میڈیا بھی ہے، سول سوسائٹی بھی ہے۔ دیکھیں الٹیمیٹلی جو کانسیپٹ ہے سول سروسز کا وہ تو یہ ہے کہ وہ سٹیزن سینٹرک ہو، نہ کہ وہ ایکسرسائز آف اتھارٹی ہو۔ تو اس کو ایک پبلک سرونٹ بنانے کی ضرورت ہے، نہ کہ ایک لیٹسٹ یا ایک کنگ یا ایک کلاس وچ ڈزنٹ بلانگ ٹو اینی ون۔ قائد اعظم محمد علی جناح صاحب نے ان کو کتنی دفعہ پارٹیشن کے بعد بولا تھا کہ آپ انہی میں سے ہیں، آپ نے انہی کے لیے کام کرنا ہے، اور آپ کو اسٹیٹ کا لائل ہونا چاہیے، پولیٹیشنز کا لائل پولیٹیشن کا لائل۔ یہاں پہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت اسٹرکٹ قسم کی لیجسلیشن کی بھی ضرورت ہے، اسٹرنجنٹ رولز کی بھی ضرورت ہے کہ یہ لوگ پولیٹیکل نہ بنے۔ لیکن اوور اے پیریڈ آف ٹائم بیوروکریسی اتنی زیادہ پولیٹیسائز ہو گئی ہے، اور یہ جو ریفارمز کی آپ بات کر رہے ہیں جو عشرت صاحب لانا چاہ رہے ہیں، آئی ایم سوری ٹو سے میں اس سے بالکل ایگری نہیں کرتا ہوں، کیونکہ اس کے اندر وہ ہوم ورک نہیں ہوا، وہ ان پٹ نہیں ہے۔ ایک بندہ بیٹھ کے 5-6 پوائنٹ لکھ کے کہتا ہے کہ جی ریفارمز لے آؤ، وہ پہلے بھی کر چکا ہے، وی ہیو سین ہم بیفور۔ سو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ اس طرح ریفارمز آتی ہیں، یا اگر آتی بھی ہیں تو وہ کسی کو ایکسیپٹیبل ہوتی ہیں یا سسٹینیبل ہوتی ہیں۔ سو اٹس اے فیوٹائل ایکسرسائز۔ رائٹ۔ بریگیڈیئر صاحب، میں جو انسٹیٹیوشنل کرپشن ہے میں اس پہ ذرا آپ سے بعد میں سوال کرتا ہوں، مجھے ذرا یہ بتائیے گا سر کہ آپ نے پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کی سب سے بڑی جو اینٹی کرپشن ایجنسی ہے، جس کو آپ نے خود آنٹی کرپشن بھی آپ کہتے رہے ہیں، تو آپ آنٹی کرپشن کو ہیڈ کرتے رہے ہیں بطور ڈی جی، تو یہ جو سول سرونٹس ہیں ان کے اوپر ہاتھ نہیں ڈال سکتا اینٹی کرپشن، تو نیب نے ویسے ہی ماشاءاللہ ماضی میں کبھی کوئی کام نہیں کیا، بلکہ بدنام کیا اس ادارے کو، جتنے بھی ماضی میں چیئرمین آتے رہے، اور
جو اینٹی کرپشن یعنی اینٹی کرپشن ہے وہ بھی ان سول سرونٹس پر ہاتھ نہیں ڈال سکتا. تو یہ تو نیکسس تھا جو کرپشن کا تھا, اور اس نیکسس میں سب سے زیادہ جو نیوکلیس ہے وہ تو یہ سول سرونٹس کا تھا. میر باز صاحب السلام علیکم. میں آپ کی بات سے متفق کرتا ہوں. بدقسمتی سے آپ کو پتہ ہے, میں نے کتاب میں بھی لکھا کہ اینٹی کرپشن کے رول بنانے والے یہ بیوکریٹ سے, اور جب میں نے ٹیک اوور کیا تو اٹ واز سرپرائزنگ کہ آپ ڈی جی جو اینٹی کرپشن ہے, پہلے ڈائریکٹر کا عہدہ تھا, میں نے پھر اس کو ڈی جی کا کرایا, کہ وہ 20 گریڈ سے اوپر کسی بیوکریٹ کے خلاف نہ انکوائری شروع کر سکتا ہے, پکڑنے تو دور کی بات ہے. پھر جب میں نے ایک دو پالیٹیشین پہ ہاتھ ڈالا تو وہ وہاں سے ڈائریکٹیو آ گیا جی کہ آپ پالیٹیشین بھی پکڑ سکتے. آپ اینٹی کرپشن کے رول پڑھ کر آپ حیران ہوں گے. تو یہی وجہ تھی کہ میں اس وقت کے چیف سیکرٹری کے پاس گیا کہ یہ محکمہ آپ ختم کر دیں, اگر اس میں آپ بلا تفریق حساب نہیں کریں گے تو آپ کسی نتیجے پہ نہیں پہنچ سکتے. تو انہوں نے مجھے کہا نہیں جی آپ کا نیب کا ایکسپیرینس ہے, ہم آپ کو اسی لائے ہیں. میں نے پریزنٹیشن دی, اس کے سی ایم صاحب نے مجھے بہت زیادہ اختیارات دے دیے, لیکن یہ کہا کہ اٹانومس نہیں دینا, کیونکہ بیوکریسی کو ڈر تھا, کیونکہ میں نے صوبہ سرحد میں سب سے پہلے وہاں کے سابقہ چیف سیکرٹری کو پکڑا تھا. ٹاپ کے تینوں چیف جو ہمارے وہاں بیوکریٹ سے 3 بلکہ سابقہ چیف منسٹر کو پکڑا تھا, کیونکہ میرے نزدیک, میں آج بھی اس پر قائم ہوں, آپ بھی, کہ پانی ہمیشہ اوپر سے نیچے آتا ہے, کرپشن اوپر سے نیچے آتی ہے. اگر لیڈر ٹھیک ہوگا تو کرپشن میں بہت زیادہ کمی آ جاتی ہے. اور ہماری بدقسمتی ہے کہ ہمارے ملک میں جتنے سربراہ آئے اس سے پہلے بھی, انہوں نے کرپشن کے خلاف بات نہیں کی. جب وہ خود انوالو ہو گئے تو ہماری بدقسمتی ہے کہ وہ کرپشن نیچے تک چلی گئی. اور یہ ابھی کوئی پاکستان کا اس کو مسئلہ ہی کوئی نہیں. حالانکہ میرے نزدیک جب تک اس ملک میں کرپشن نہیں رکے گی یا کم نہیں ہوگی, آپ اندازہ کریں جس ملک کا 10 ارب روپیہ صرف منی لانڈرنگ میں باہر جا رہا, 10 ارب ڈالر ہر سال باہر جا رہے ہوں, اور ان کو کوئی پوچھنے والا نہ ہو, تو اس ملک میں آپ کیسے معیشت کو بہتر کر سکتے ہیں؟ اور یہ بیوکریسی نے کیا کام کیا کہ پالیٹیشین کو بھی اس طرف لگا دیا کہ آپ اپنی مرضی کے افسر لگوائیں, اپنے پوسٹنگ کروائیں, اپنے علاقے میں یاشیاں کریں, قبلیں کریں, آپ کو کچھ نہیں کہا جائے, اور یہ اپنا کام کرتے رہے. تو میں آخر میں یہ آپ کو اپنا میر باز بتانا چاہتا ہوں کہ ہماری بدقسمتی سے ہم نے ملک کو سٹرانگ نہیں کیا. ہم نے ہمارے نیشنلزم ختم ہو گیا, جذباتی طور پر ہم تھوڑے آ جاتے ہیں انڈیا کے خلاف, ہمارا تھوڑا سا اجاگر ہو جاتا ہے. لیکن جتنے حکمران آئے ہیں اور اس کے بعد جو بعد میں عوام کے لیڈر بھی آئے ہیں, انہوں نے اپنی ذات کو آگے رکھا ہے, اپنے مفادات کو آگے رکھا ہے, ملک کو آگے نہیں رکھا. آج جو موجودہ حالت ہے یہ صرف اور صرف کرپشن کی وجہ سے ہے, اور لا اینڈ آرڈر کا اوبے نہ ہونا, آئین کو فالو نہ کرنا, یہ ہماری معیشت کی تباہی جو آج عمران خان فیس کر رہا ہے, یہ اس کے اسباب ہے. بالکل صحیح. عارف صاحب, یہاں پہ آپ نے سرو کیا سول سروسز کے اندر, اب آپ ایک لمبے عرصے سے برطانیہ میں ہیں. یہ ماشاءاللہ جہاں بیٹھے ہوئے ہیں انہی کا دیا ہوا تحفہ ہے ہمیں, جو 150 سال سے جو ہم بھگت رہے ہیں, ابھی تک یہ نوست ہم سے اتر نہیں رہی ہے, ایک کلونیل سسٹم. یہ کوئی چیف سیکرٹری نام کی کوئی چیز ہے انگلینڈ میں, ویلز میں, اسکاٹ لینڈ کے اندر؟ یہ سیکشن آفیسر, یہ ایڈیشنل سیکرٹری, جوائنٹ سیکرٹری, ڈپٹی سیکرٹری, یہ ڈی سی, اور پتہ نہیں کیا کیا عجیب قسم کے یہ عہدے زبردستی تھوپے ہوئے ہیں اس ملک کے اندر, جو اسٹیٹ کو چلنے نہیں دے رہے ہیں, جو فرکشن پیدا کر رہے ہیں نظام کے اندر. کوئی ہے ایسا کوئی سسٹم آپ کے ملک میں؟ امیر بھائی, انفارچونیٹلی برطانیہ اتنا پسماندہ ملک ہے کہ اس میں اس طرح کے تمام جو عہدے ہیں وہ سر ہم سے لے جائیں یہ سب نوستے. آپ تو امیر بھائی ہیں, لیکن امیر تقریر کا وہ جو شعر ہے نا کہ امیر کی کیا سادہ ہیں کہ بیمار ہوئی ہے جس کی اسی اتار کے لوڈے سے دوا لیتے ہیں. تو جو چیمہ صاحب نے فرمایا کہ یہ جو ہمارا پورا ریفارم کا سسٹم ہے, خاص طور پر جب ہم ڈاکٹر ارشد حسین صاحب کی طرف دیکھتے ہیں, تو جب میں چھوٹا سا تھا تب سے پچھلے 20-25 سال سے میں دیکھتا ہوں کہ سول سروس ریفارم میں جو کچھ بھی ہوتا ہے اس کو ہیڈ کرتے ہیں, اور لیکن اس میں وہ یہ ہے کہ ٹاپوں کی آواز بہت زیادہ آتی ہے لیکن سفر طے نہیں ہوتا. ہم اسی ایک گول دائرے میں چکر کاٹ رہے ہیں. تو آپ نے جو سوال پوچھا اس حوالے سے, جب 18 سینچری کے اینڈ میں, اور آپ کے علم میں یہ ہے کہ یہ جو ایسٹ انڈیا کمپنی تھی اس میں کرپشن بہت زیادہ بڑھ گئی تھی, اس وجہ سے برٹش پارلیمنٹ نے یہ سسٹم بنا کے بھیجا کہ ہماری جو بیوروکریسی ہے وہاں جا کے بیٹھے, اور پہلا جو گورنر جنرل انہوں نے پھر انڈیا میں بھیجا. تو یہ
सारे के सारा उस वक्त स्टार्ट हुआ और शुरू में सब गोरे जो थे वो इसको हेड कर रहे थे, लेकिन जब 1947 में जब तकसीम का वाक़या पेश आया और पाकिस्तान आज़ाद हुआ तो उस वक्त तकरीबन कोई 597 जो ऑफिसर्स थे वो देसी थे और अराउंड 588 जो ऑफिसर्स थे वो गोरे थे। लेकिन हमने क्या किया कि हमने वो जो देसी थे वो बहुत बिल्कुल उनको कोकोनट जिनको वो कहा करते थे, तो उन्होंने एग्जैक्टली अंदर से बिल्कुल सफ़ेद और बाहर से वो भूरे थे, और उन्होंने बिल्कुल बहुत ही एहतियात के साथ ये वो जो तोहफा लिया उसको अगले वो 70-75 साल भी वो कैरी किए जा रहे हैं। और सबसे बढ़कर तो ये कि एक जिस तरह से चीमा साहब ने फरमाया कि एक ग्रुप ऐसा है जो पहले जिसने मुख्तलिफ पहले DMG था, अब वो PAS कराता है, पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस। उन्होंने किसी भी तरह से हर चाहे वो मार्शल लॉ था, चाहे वो डिक्टेटर था, चाहे वो सदर ममलिकत था, चाहे वो पार्लियामेंट थी, तमाम तरह अदवार में बहुत ही खूबसूरती के साथ ऐसे एक कलाकार हमारे दोस्त हैं कि उन्होंने तमाम की तमाम सिस्टम को यकजमाल बनाते हुए दे मेड श्योर कि किसी भी सूरत में वो उसके स्टेक होल्डर बने रहें। और आपके इल्म में ये है कि जब अयूब खान जब आए तो उनके ज़हन पर भी सवार था ब्यूरोक्रेसी को सीधा करने का खब्त, और उन्होंने एक ब्यूरो ऑफ नेशनल रिकंस्ट्रक्शन बनाया जब ब्रिगेडियर अफर खान थे जिन्होंने ये बेड़ा उठाया कि मैं ब्यूरोक्रेसी को सीधा कर दूंगा। लेकिन फिर जो 1962 में जस्टिस कार्नेलिस की रिपोर्ट आई, और उसमें अभी तक भी अमीर भाई अगर आप पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी और इस सारे निज़ाम के अंदर की स्ट्रांग को समझना चाह रहे हैं तो जस्टिस कार्नेलिस रिपोर्ट जो है उससे बेहतर रिपोर्ट आपको नहीं मिलेगी, क्योंकि उन्होंने बिल्कुल ब्यूरोक्रेसी के जो है ना वो पेट से वो कपड़ा उठा दिया था। 1962 में वो रिपोर्ट आई, लेकिन तब तक ब्यूरोक्रेसी ने अयूब खान को बिल्कुल अपने शीशे में उतार लिया था, और उसके बाद से वो बिल्कुल उस पर बिल्कुल कोई अमल दरामद नहीं हुआ। फिर उसके बाद याह्या खान ने निकाले, फिर 313 निकाले गए, फिर 1400 निकाले गए, फिर उसके बाद हमारे पास नेशनल रिकंस्ट्रक्शन ब्यूरो दोबारा आ गया 2000 के बाद, जनरल तकवीन नकवी आ गए और पुलिस ऑर्डिनेंस आया, सब कुछ आया। लेकिन आपने देखा कि बड़ी खूबसूरती के साथ ये जितनी सारी कोशिशें थी इन सब को पुश बैक करके वो जो इख्तियारात का घंटा घर है उसके नाम चेंज होते हैं, कभी वो DC हो गया, कभी वो DC हो गया, लेकिन उस पर कोई कंप्रोमाइज उन्होंने नहीं होने दिया। और आपका जो सवाल उसका एक थोड़ा से लंबा जवाब है, लेकिन एक सतर में यह है कि नहीं, यहाँ पे चीफ सेक्रेटरी नहीं होता, यहाँ पे सेक्शन ऑफिसर नहीं होते, यहाँ पे वो सेक्शनों की पूरी एक हायरार्की एग्जिस्ट नहीं करती, क्योंकि यहाँ पे डेवोल्यूशन हो चुकी है। लेकिन हमारे ये भाई जो हैं इनको डेवोल्यूशन के नाम से चिढ़ है, इनको उस चीज़ से चिढ़ है जिसमें पाकिस्तान के अवाम तक ये इख्तियार बराह रास्त पहुँच सकता हो। ये किसी भी सूरत में उसके रास्ते में एक लंबी सी दीवार चीन या सीसा पिलाई हुई दीवार खड़ी करना चाहते हैं, ताकि किसी भी सूरत में इख्तियारात का मंबा हो और उनकी घुगी जब तक नहीं लगेगी तब तक कोई काम इस मुल्क में नहीं हो सकता। वेरी ट्रू, वेरी ट्रू। अब मैं ज़रा आपको प्रैक्टिकल एग्जाम्पल दिखाना चाहता हूँ। यानी जो सिविल सर्वेंट, यानी ये सिविल सर्वेंट हैं, ये आदम हैं, इनका काम है आपको सर्व करना, लेकिन ये आप पर हुक्मरानी किस तरह करते हैं, इनके दिमाग के अंदर जो तकब्बुर और फरानियत किस तरह भरी हुई है, ये खुद को किस तरह ज़मीनी खुदा समझते हैं, ये किस तरह अकड़ कर चलते हैं आपके सामने। इनके दफ्तरों में अगर आप जाएं तो आपको जो वहाँ रौनक और फरानियत टपकती हुई नज़र आती है। वो जो इमरान खान साहब ने रूहानियत बोलना था ना, वो रौनक बोल रहे थे इमरान खान साहब को, इनके लिए रौनक का लफ्ज़ इस्तेमाल करना चाहिए था। अब ज़रा ये चीफ सेक्रेटरी रह चुके हैं गिलगित बल्तिस्तान के बाबर हयात तारड़ साहब, ये भी माशाल्लाह इसी अशराफिया में से, अफसरशाही में से हैं। इनसे गिलगित बल्तिस्तान जो पहले ही एक मुतासरा पसमानदा और पाकिस्तान का एक जिस तरह कटा हुआ हिस्सा होता है, वो है उसका एक शहरी चीफ सेक्रेटरी से जो सिविल सर्वेंट है, जिसका काम है सर्व करे उस शख्स को जो शख्स उससे सवाल कर रहा है। वो सवाल जरा पहले दिखाएं, उसने सवाल क्या किया, फिर मैं आपको जवाब दिखाता हूं। हमारे माई मर रहे हैं, हमारी बहनें मर रहे हैं, हमारी जिंदगी अजीरन हो रही है सर। हम यहाँ पे गाय नहीं है सर, हर चीफ सेक्रेटरी सब यहाँ पे तशरीफ लाते हैं और हमें कहते हैं कि ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन हमारे सर नहीं हुआ सर। खुदा की कसम से सर, आपकी भी बीवी पे बच्चे हैं, अगर हमारे नर्सों में पैदा हो रहे हैं, हमारे खवातीन उधर सर टैक्सी में पैदा हो रहे हैं, बच्चे दे रहे हैं। जो नॉर्मल बच्चे यहाँ पे सर अमवात देखो सर, पिछले 2 सालों में हम बात 35 बता रहे हैं, हमारे माई मर रहे हैं सर, हमारे बच्चे मर रहे हैं। मेरी बात सुने, मेरी बात सुने। मैंने सीएस साहब को ठहरिए, हमारे डीसी साहब काउंट करते हैं सर, मेरी बात सुने। हमारी बातें नहीं। उस शख्स से जो शख्स रियासत से तनख्वाह लेता है, मुलाजिम है रियासत का, उस शख्स से सवाल कर रहे हैं अपने हक के लिए कि हमारे यहाँ औरतें डिलीवरी के दौरान मर जाती हैं, बच्चे मर जाते हैं। अब इस
इस साइल का जवाब इस मुतकब्बिर शख्स ने, जिसका नाम बाबर हयात तारड़, ये चीफ सेक्रेटरी गिलगित बल्तिस्तान, उसने जवाब किस टोन में दिया है, अब जरा ये दिखा दो। आप गवर्नमेंट को कितना टैक्स देते हैं? बताएं मुझे, कितना टैक्स देते हैं, बताइए। सर हम जो ना कितना टैक्स दिया आपने? 1 रुपया दिया? मेरा हाथ नीचे करें। आप मुतनाज़ इलाका नहीं है, इसको हुकूमत पाकिस्तान 100 अरब रुपया देती है। आपने कितना दिया? ये आपके साथ दूसरे ने कितना दिया? आपने हमारा 1 रुपया दिया? जो कुछ दे रही है हुकूमत। लिसन, आपके 1 रुपया खर्चा किए बगैर हुकूमत ने आपको दिया। हुकूमत मेरी बात सुनो। सर इधर आपके सामने जो लाइन बने सर, खुदा की कसम से काश ये लाइन हर रोज हमें देखने को मिलता। यहाँ हमारे सामने डॉक्टर नहीं है। डॉक्टर की लाइन बता रहे हैं। डॉक्टर की लाइन सर, आप इनको कह रहे थे सर आप ट्रेनिंग पे भेजेंगे। मेरी बात सुनिए। आप कर रहे हैं सियासत, और जो बंदा सियासत करता है ना सर, मैं सियासत पे लानत देता हूँ। खुदा की कसम अल्लाह ताला मुझ पे लानत करे। ये सियासत वाला बंदा मुझे नहीं पसंद। ठीक है, सियासत वाला बंदा मुझे नहीं पसंद। चलो ठीक है, मैं सियासत पे लानत देता हूँ। धक्के देकर इस चीफ सेक्रेटरी के गार्ड ने उस शख्स को परे धकेल दिया, धक्के देकर। ये सिविल सर्वेंट है, ये तो गोरों से भी बदतर हुक्मरान है इस मुल्क के ऊपर, गोरों से भी बदतर हुक्मरान है। ऐसे लोगों को कैसे हक पहुंचता है कि ये सिविल सर्वेंट कहलवा सके? शहजाद चीमा साहब इस टोन में ये बात कर रहा है, तनख्वाह लेता है, ये रियासत पाकिस्तान से टैक्स पेयर मनी से तनख्वाह लेता है, ये सिविल सर्वेंट। देखिए अमीर साहब, ये सिविल सर्विस नहीं है। चीफ सेक्रेटरी, आईजीपी और चंद एक और बदमाशी है सर। चंद एक और जो इम्पोर्टेंट पोस्टें हैं, वो ओवर द पीरियड ऑफ टाइम वो टोटली पॉलिटिकल बन चुकी हैं। आज तक मुझे पिछली हिस्ट्री में याद नहीं आता कि कोई चीफ सेक्रेटरी, आईजीपी या भी कोई इम्पोर्टेंट पोस्ट पे कोई मेरिट पे लगा हो। ये अगर आप इन जिनकी वीडियो दिखा रहे हैं, इनकी बैकग्राउंड देखें तो ही बिलोंग्स टू अ पॉलिटिकल फैमिली। ठीक है जी, ये सिर्फ आईजीपी लगने जाते हैं एंड दे आर देयर जस्ट टू, एक दफ़ा पता चल जाए कि फ़लाँ बंदा अपनी सर्विस में आईजीपी लग गया या चीफ सेक्रेटरी लग गया। इनका पब्लिक से आप कभी जाके पंजाब सिविल सेक्रेटेरिएट में देखें तो आप हैरान रह जाएंगे कि क्या ये ब्यूरोक्रेसी है या ये सिविल सर्विस का कोई मतलब अदारा किस्म के। ये वहाँ पे कोई आम बंदा घुस नहीं सकता, वहाँ पे किसी आम बंदे की कोई सुनवाई नहीं है। नो डाउट कि सिविल सेक्रेटेरिएट एक पॉलिसी मेकिंग के लिए होता है और पब्लिक डीलिंग के लिए नहीं होता, दैट इज़ अ सेपरेट इशू। बट ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम ये पोस्टें टोटली पॉलिटिकल होती हैं। जब तक आप देखें कि मैंने अपनी सर्विस में देखा, डॉक्टर तौकीर साहब सेक्रेटरी टू सीएम, जो कि एक सीनियर पोस्ट थी, वो 18वें ग्रेड में भी सेक्रेटरी टू सीएम थे, 19 में भी थे, 20 में भी थे, 21 में भी थे। फिर उनको नवाजा गया, बाहर भेज दिया गया WTO में, सानिया मॉडल टाउन के अंदर उनका नाम था। आहद चीमा साहब 18वें ग्रेड में भी सेक्रेटरी हायर एजुकेशन थे, DCO लाहौर थे, देन DG LDA थे। जब आप इस किस्म का सिलेक्शन, इस किस्म की चीज़ें करेंगे तो फिर रवैये इसी तरह होंगे जो आपने दिखाया है। बार बार मैं एक चीज़ कहता हूँ कि ऐसी रिफॉर्म्स आएँ, ऐसे लेजिस्लेशन आए कि ये जो अभी तक ये गोरा कल्चर और ये कॉलोनियल सेटअप है, दे शुड बी मेड पब्लिक सर्वेंट नंबर 1। और सबसे इम्पॉर्टेंट, गुम्मन साहब मेरी बात सुन रहे होंगे, कि सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है अकाउंटेबिलिटी। मैंने अपनी सर्विस में अगेन देखा था कि मेरे जो मैजिस्ट्रेट या AC जो बहुत करप्ट होते थे, वो 2 साल के लिए एंटी करप्शन डिपार्टमेंट में पोस्टिंग करवा लेते थे। उसकी रीज़न ये होती थी कि वहाँ पे ताल्लुक बन जाए कि कल को मैं फंसूँ ना, फंसूंगा तो फिर इन्होंने बचाना है, वहीं जाके दोस्तों काम। हाँ, गुम्मन साहब उस वक्त भी थे जब मैं पंजाब गवर्नमेंट में था, मेरा इनसे ताल्लुक वास्ता भी रहता था। बट दिस इज़ अ फैक्ट कि जो सबसे करप्ट होता था वो कोशिश करता था कि मैं एंटी करप्शन में 1-2 साल नौकरी कर लूँ ताकि मेरा कॉन्टैक्ट्स बन जाए। सर दिस इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट, और ये जो एटीट्यूड है ये चेंज होगा।
जब स्ट्रॉन्ग पॉलिटिकल विल होगी तो चेंज। इमरान खान ने लोगों से 22 साल, क्या आपने 22 साल लोगों को एक चूना लगाया क्या? आप इसीलिए तो कह के आए थे कि हम ये ठीक करेंगे, तो 9 महीने हो गए आप ठीक नहीं कर रहे। फिर देखिए जी, अनफॉर्चुनेटली अभी तक चलें जी, इकोनॉमिक इश्यूज, कुछ सर्टन चीज़ें ऐसी हैं जो बियॉन्ड कंट्रोल हैं, जो आपके बस में, ये तो आपके बस में है ना, प्राइस ऑफ पेट्रोल या ब्ला ब्ला, लेकिन कुछ चीज़ें तो आप कम से कम हमें बताएं कि क्या आपकी शॉर्ट टर्म, मिड टर्म, लॉन्ग टर्म पॉलिसी ब्लूप्रिंट की तरह। एक ब्रेक सर, रिगार्डिंग हेल्थ, रिगार्डिंग एजुकेशन, सिविल सर्विसेज। एक ब्रेक सर, एक ब्रेक से वापस आते हैं। मैं जरा यही जो बाबर हयात तारड़ साहब जो है, इन्हीं का जो ये मखरूज चेहरा है, ये जो सिविल सर्विसेज का जो मखरूज चेहरा है, ये जरा दोबारा इसी पे जरा बात करते हैं ब्रेक के। ब्रेक के बाद खुशामदीद। ये बाबर हयात तारड़ साहब, ये तो सिर्फ एक नाम हम आपको दिखा रहे हैं। आपको 99% जो पाकिस्तान में जो CSS करने के बाद ये जो ब्राह्मण तबका आके इस मुल्क में थोप दिया जाता है, इनका रवैया, इनका एटीट्यूड, इनका टेम्परामेंट जो है वो आवाम की तरफ, आम आदमी की तरफ बिल्कुल ऐसा ही है जैसे ये बाबर हयात तारड़ का हमने आपको दिखाया। तो इनकी जो ACR है, जो इनकी प्रमोशन है, उसके अंदर कोई ऐसा क्राइटेरिया नहीं है कि ये जिस पोजीशन पर सर्व कर रहे थे, क्या इनके खिलाफ कोई पब्लिक कंप्लेंट आई। अगर कोई इनके खिलाफ पब्लिक कंप्लेंट आई और अगर ये सर्व नहीं कर सके लोगों को और लोग इनसे नाराज हैं, तो जिस तरह पॉलिटिशियन से अगर लोग नाराज होते हैं तो 5 साल के बाद उसको उठाकर बाहर फेंका जाता है इक्तदार से। सिविल सर्वेंट को बाहर नहीं फेंका जाता, सिविल सर्वेंट डिमोट नहीं होता, सिविल सर्वेंट तरक्की करता है। ये जितनी गाली देगा आवाम को, जितना जलील करेगा, उतनी ही इसको तरक्की और प्रमोशन मिलती है। आरिफ अनीस मलिक साहब, अब जिस टोन में ये झिड़क रहा था, डांट रहा था, स्नब कर रहा था एक गरीब आम शहरी को, जो उससे सवाल ये कर रहा था कि हमारे यहां औरतें डिलीवरी के दौरान मर जाती हैं, बच्चे मर जाते, सवाल ये कर रहा था, ये उसको स्नब कर रहा था, उसको ऊपर चढ़ाई कर रहा था उस पर। उसके बाद इसको यहां से हटा के और लाके इस्लामाबाद में लगा दिया गया क्लाइमेट चेंज के अंदर एडिशनल सेक्रेटरी, और पता नहीं आज किसी और उससे भी ऊपर के ओहदे पे होंगे। इनसे ये सवाल नहीं किया गया कि आपने सिविल सर्वेंट होते हुए एक आम आदमी को, एक शहरी को स्नब क्यों किया है, उसके साथ मिसबिहेव क्यों किया है। क्या आप सोच सकते हैं मॉडर्न स्टेट के अंदर कि सिविल सर्वेंट जो है उसके ऊपर पब्लिक का कोई कंट्रोल ही नहीं, कोई चेक ही नहीं है कि वो लोगों को सर्व कर रहा है या नहीं कर रहा। दिस इज डेस्पिकेबल। ये बिल्कुल काबिल नफरत बात है जिस अंदाज से वो तज़हीक कर रहे हैं वो साहब। और अमीर अब्बास साहब, मैं दावे से कह सकता हूं कि कोई भी गोरा जो DC या कमिश्नर या चीफ सेक्रेटरी होता, वो सवाल ही नहीं पैदा होता कि इस तरीके से बात करता, इवन उस दौर में जब पाकिस्तान आज़ाद नहीं हुआ था। इन गोरों ने यहाँ पे जो डिप्टी कमिश्नर हैं, उन्होंने गैदर्स लिखे, उन्होंने अपनी इलाके के जो कास्ट थी उनके साथ घुल मिल गए, कल्चर पे लिखा, उन्होंने इतना वैल्यू एडेड स्टफ छोड़ा है कि अभी हम उनकी गर्द को नहीं पहुंच सकते। लेकिन हमारे ये जो कोकोनट जो अफसरशाही है, जो अंदर से सफेद और बाहर से भूरी है, ये उनके मुकाबले में भी ज़्यादा फरवानियत का मुजाहरा करती है। और आपने बिल्कुल ठीक कहा कि उसकी रीज़न यही है कि इस सारे मामले में पब्लिक का स्टेक कोई नहीं है। इसमें आपको मैं बताता हूँ, ब्यूरोक्रेसी जो है, फार्मूला उसके अंदर ये है कि वो जो है ना कि एक सजदा जो 1000 सजदों से निजात देता है, ये वो सजदा कर देते हैं हाकिम वक्त को। जबरदस्त, बहुत खूबसूरत। ठीक है, उसके बाद वो कहते हैं कि एक की चाकरी करेंगे और बाकी सब पे बादशाही करेंगे। तो जब मैंने देखा है और आपने भी देखा होगा, बाकी हमारे सीनियर्स बैठे हैं, कि ये शहबाज शरीफ हो गए, इनके सामने सेक्रेटरियों को गिड़गिड़ाए हुए, उनकी पतलूनें गीली होते हुए, उनको भागते हुए, बच्चों के पैम्पर लेते हुए उनकी जी चाकरी करते हैं। लेकिन जो बाकी पूरा सूबा है, बाकी जो 8-10 करोड़ 20 करोड़ 22 करोड़ लोग हैं, उनके ऊपर फिर ये फरौन बनते हैं, क्योंकि वो सर्विस प्रोवाइड करने के बाद, उससे आपको सफायद करने के बाद इन्हें पता है कि अब दे आर अनटचेबल्स। मैं इनको अनटचेबल इसलिए कहता हूँ कि इनको फिर कोई हाथ नहीं लगा सकता, क्योंकि ये जब वो, जिस आपने डॉक्टर तौकी की उन्होंने मिसाल दी कि आपने जैसे देखा कि वो तमाम तर मामलात में से मक्खन से बाल की तरह निकल गए और उनका कोई भी बाल बीका नहीं कर सका। रीज़न क्या है कि ये सारे मामलात हम आपस में एडजस्ट कर लेते हैं। हम चूँकि अफसरशाही के अंदर मामलात ये हैं कि एक खींचातानी ग्रुप्स में हो भी सही, तो एक दूसरे का ख्याल रखते हुए आपस में मामलात को सेटल कर लेते हैं, और इसका जो मुकम्मल नुकसान है वो आवाम को पहुंचता है, क्योंकि वो इस सारे सिस्टम से बाहर हैं, उनका कोई स्टेक नहीं है, कोई ग्रीवेंस का प्रोसीजर नहीं है कि आपने किसी के खिलाफ कोई शिकायत दर्ज कराई है आपने, तो उसका क्या होगा। और एंटी करप्शन के हवाले से या एंटी करप्शन के हवाले से गोमन साहब और आप सब लोग मुझसे बहुत ज़्यादा बेहतर जानते हैं। इस सारे मामले में चूंकि आवाम बिल्कुल इस खेल से बाहर हैं, तो इसके
جو سٹیک ہولڈر، جو سب سے بڑے سٹیک ہولڈر ہیں، جو سب سے بڑا لاس کرتے ہیں، جو کہ بالکل لوز لوز سینیریو وہ عوام کا ہے. اور جب تک یہ چیز سیدھی نہیں ہوگی، اور اس میں میں نے ابھی شہباز شریف صاحب کی مثال دی، انفارچونیٹلی ان 40 سالوں میں، 35 سے 40 سالوں میں جب سے ان دونوں بھائیوں نے پنجاب پر حکومت کی، انفارچونیٹلی بیوروکریسی جو پہلی سے ہی گلا سڑا نظام تھا اس کو تو بالکل گود لے لیا گیا. ایک ایسی بیوروکریسی انہوں نے پروان چڑھائی جو بالکل سیاسی تھی، اور جس کا پورا قبلہ و کعبہ جو تھے وہ یہی دونوں صاحبان تھے، اور اس کا پاکستان سے کوئی لینا دینا نہیں تھا. اور عمران خان صاحب جو ہیں، آپ کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے ان سے 2-3 مرتبہ اس پہ تفصیلی ملاقات ہوئی اور بات ہوئی. میں بڑے یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ ان کو سارے سسٹم کا، اس سسٹم کی سڑان کا، اس سسٹم کے اندر جو گلا سڑا نظام ہے اس کے بارے میں ان کو 1% بھی آگئی نہیں ہے. اور تبھی یہ آپ جو دیکھ رہے ہیں جو ریفارم کا پورا نظام ہے، سوائے 5-10 سال کچھ یہ صاحبان ہیں. بالکل صحیح، بالکل صحیح. پرائم منسٹر کو پتہ ہی نہیں ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو سسٹم ہے پورا سول سروسز کا، یہ جو گلا سڑا نظام ہے، یہ جو کلونیل سسٹم ہے، کہ یہ کس طرح اس نے مکڑی کے جالے کی طرح کیسے پورے نظام کو جکڑا ہوا ہے. پرائم منسٹر کو شاید اس طرح آگاہی نہیں ہے. بریگیڈیئر صاحب، یہ چیئرمین نیب جاوید اقبال صاحب نے کچھ روز پہلے اسی طرح کے جو کرپٹ بیوروکریٹس ہیں یا سول سرونٹس ہیں کرپٹ، جن کے کیسز چل رہے ہیں، اس کے بارے میں حکومت وقت سے یعنی پرائم منسٹر صاحب سے ایک اپیل کی ہے، وہ ذرا سنوا دیں. میں ارباب اختیار سے اور حکومت سے دست عرض کرتا ہوں کہ کم از کم ان لوگوں کو تو بڑے عہدۂ جلیلہ پہ فائز نہ کرے جو نیب کے ریڈار پر ہیں، یا جن کے کیسز نیب میں چل رہے ہیں، یا جن کی انویسٹیگیشن مکمل ہو چکی ہے. آپ یہ سوچ کر ان کو کوئی عہدہ نہ دیں کہ وہ عہدے پر آنے کے بعد نیب ان سے پوچھ گچھ نہیں کرے گی. کوئی کسی عہدے پر ہوگا جس کا کیس چل رہا ہے، اس کا کیس چلے گا. رائٹ جی. بریگیڈیئر صاحب، پرائم منسٹر آف پاکستان، چیف ایگزیکٹو آف پاکستان کا جو پرنسپل سیکرٹری اعظم خان، جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کی فوجی اصطلاح میں 2IC، یعنی وہ ایک طرح سے ڈپٹی پرائم منسٹر کے طور پہ کام کرتا ہے، پرائم منسٹر کا پرنسپل سیکرٹری اعظم خان، وہ خود مالم جبہ اراضی سکینڈل جو ہے خیبر پختونخوا کا، اس کے اندر ان کا نام ہے. نیب ان کے خلاف انویسٹیگیشن کر رہا ہے یا انکوائری کر رہا ہے. پرویز خٹک صاحب اور کچھ اور لوگوں کا نام بھی ہے. تو جب پرائم منسٹر کا پرنسپل سیکرٹری جو ہے، اور پرائم منسٹر جانتے ہیں کہ میرا پرنسپل سیکرٹری جو ہے وہ اکیوزڈ ہے ایک کرپشن سکیم کے اندر، تو پھر اس سے نیچے کون کون کس کس پوزیشن پہ بیٹھا ہوگا اور اس نے کیا مال کھایا ہے، تو پھر ان کو کون ہٹائے گا؟ میر باز صاحب، آپ نے بالکل صحیح کہا. پہلی حکمرانوں کی ناکامی کے اسباب بھی یہی تھے. آپ نے اینٹی کرپشن پنجاب کی بات کی. میں یقین کریں جب گیا تو مجھے پتہ چلا کہ یہاں ایک اس وقت کے جو پریزیڈنٹ تھے ان کے رائٹ ہینڈ مین کا بندہ لگا ہوا ہے جو سوائے کرپشن کے کچھ نہیں کر سکتا. وہ جب میں نے چیف منسٹر سے پاور لی تو میں نے اس بندے کو نکالا، تو صبح آ کر کھڑا تھا کہ جب ابھی فون آنا ہے پریزیڈنٹ ہاؤس سے اور اس بندے نے دوبارہ بحال ہو جانا ہے. تو میں نے، کیونکہ میں نے چودھری صاحب کو کہہ دیا تھا اس وقت، چودھری پرویز صاحب، اور میں اس چیز کو ان کا کریڈٹ دیتا ہوں کہ انہوں نے جب مجھے ایک پاور دی تو اس پہ انہوں نے دخل اندازی نہیں کی. وہ آدمی، اور واقعی اس بندے کا فون آیا، پہلے وزیر اعلیٰ صاحب کا فون آیا، پھر مجھے فون آیا. میں نے کہا جی میں نے اس بندے کو، کرپٹ بندے کو نہیں رکھنا. مجھے پتہ ہے میں نے کتنی ریزسٹنس کے بعد جب وہاں سے اس کو نکالا تو پتہ چلا کہ جی وہ دیجکی کے منہ سے اٹھا کر دیگ کے منہ میں بٹھا دیا گیا ہے. وہ اس کو اچھی اور پوسٹ دے دی گئی ہے. تو جب تک لائل مور دین دا کنگ لوگ، جب تک ہم نہیں، ہمارے حکمران کو، ان کو سدے باب نہیں کریں گے، وہی لوگ بٹھائیں گے جس طرح بات کی ہے میرے بھائی نے. تو وہ یہی ہمارا مسئلہ آتا ہے کہ لائل مور دین دا کنگ لوگ جو ہیں وہ اتنا گراؤ کر لیتے ہیں وزیر اعظم صاحب کا یا دوسرا کہ ان کو کہیں ادھر ادھر دیکھنے نہیں دیتے. تو اس لیے رائٹ مین فار دا رائٹ جب تک ہم نہیں نکالیں گے. اور خان صاحب کو بھی، میں پارٹی کا ایسا ہوں، وہ ان کی نیت بالکل ٹھیک ہے، وہ پاکستان کو اوپر لے جانا چاہتے ہیں. وہ پہلا لیڈر ہے جو کرپشن کے خلاف آواز اٹھا رہا ہے، لیکن اس کو جب تک صحیح معنوں میں اس کی ٹرو سینس میں اس کو امپلیمنٹ نہیں کریں گے، ہاں وہ کوئی ہو،
ان کے وزیروں ان کے سیکٹریوں ان کو جب نیب نے کہہ دیا ہے ان پہ مقدمہ چل رہا ہے فیصلہ نہیں بھی ہوا تو ان کو ساتھ نہیں رکھنا چاہیے. جب تک ہم ٹرانسپیرنٹ سسٹم نہیں لائیں گے اور اس کے اوپر امپلیمنٹیشن کرنے والا صحیح آپ سسٹم کوئی بھی لے آئیں سسٹم اچھا برا نہیں ہوتا جو لوگوں نے امپلیمنٹ کرنا ہوتا ہے ان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اس کو کس طرح چلاتے ہیں. تو خان صاحب کی نیت کے بارے میں پوری قوم کہہ رہی ہے. خان صاحب اس ملک کو بھی آگے لے جانا جاتے ہیں. پہلا لیڈر جو کرپشن کے خلاف بات کرتا ہے تو ان کے کیونکہ ان کو اس طرح معیشت میں جگڑ دیا گیا ہے اس کو بیرونی اور اندرونی طاقتوں نے اس طرح جکڑا ہوا ہے وہ بیچارے کو ہوش نہیں لینے دی. 8 مہینے لیکن میں اس بالکل فیور نہیں کر رہا کوئی بھی جو ہے طرف اس کو ہی مسٹ بی ٹیکن ٹو ٹاسک. پرائم منسٹر آفس ہو اور پرائم منسٹر بھی عمران خان جیسا نو ڈاؤٹ ڈیڈ آنیسٹ اور بڑا کریڈیبل نام ہو تو پرائم منسٹر عمران خان کو تو اپنے دفتر میں کوئی ایسا چپڑاسی بھی نہیں رکھنا چاہیے کہ جس چپڑاسی کا دامن بھی داغدار ہو. چاہے جائے کہ وہ اپنا پرنسپل سیکٹری ایک ایسے شخص کو رکھے. I fully agree with you. کہ وہ اپنے پرنسپل سیکٹری کو ایسے شخص کو رکھے. I fully agree with you. بالکل یہی میں آپ سے چاہ رہا تھا. شہزاد چیمہ صاحب پرائم منسٹر نے آنے کے بعد ایک بڑا اچھا فیصلہ یہ کیا کہ یہ جو کلونیل دور کے یہ جو بڑی بڑی عمارتیں ہیں جو گورنر ہاؤسز ہیں ان کو عوام کے لیے کھولا جائے بہت اچھی بات ہے. انہوں نے اپنے وزیر اعظم ہاؤس میں یونیورسٹی بنانے کا اعلان کیا بہت اچھی بات ہے. اسٹیٹس کو کا خاتمہ ہونا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اس وقت یہ بھی انیشیٹو لینے کی بات کی تھی کہ یہ جو ڈی سی ہاؤسز ہیں 100 کنال پہ آپ تو میاں والی میں شاید آپ نے سرو کیا میاں والی کا جو ڈی سی ہاؤس ہے وہ 100 کنال کے اوپر ہے. 100 جس ملک میں ریاست کو پناہ گاہیں بنانا پڑ رہی ہیں جو شیلٹر لیس لوگ ہیں ہوم لیس لوگ ہیں وہاں پہ ایک بندے کے لیے 100 کنال کا گھر. اس طرح کئی گھر ہیں. چیف سیکٹری کا گھر ہے باقی جتنے بھی پولیس میں آپ ایس ایس پی سے لے کے آئی جی تک. تو یہ کیا ضروری ہے کہ ان کو جی او آر میں رکھا جائے 5-5 10-10 کنال کے گھروں سے لے کے 100 کنال کے گھروں تک. پرائم منسٹر کے لیے یہ تو سنگل سٹروک آف پین کا ڈیسیژن ہونا چاہیے تھا. ایگزیکٹو آرڈر ہونا چاہیے تھا کہ ان کو نکال کے آپ فلیٹس میں اور جگہوں پہ شفٹ کریں اور یہ وہ گھر ہیں جو ان کے اندر وہ تکبر اصل میں ڈال دیتے ہیں اور ان کو ایک عام آدمی سے دور لے کے چلے جاتے ہیں. دیکھیں امیر صاحب یہ باتیں تو سب ہوئیں. انہوں نے بہت دفعہ کہا کہ جی گورنر ہاؤس پنجاب کو چینج کر دیا جائے گا یہ چیزیں لیکن انفارچونیٹلی یہ امپلیمنٹ نہیں ہوئی. امپلیمنٹ کیوں نہیں ہوئی اس کی بھی ریزنز یہ لگتی ہیں باقی پرائم منسٹر صاحب بہتر سمجھتے ہیں. ایکچولی یہ جو گروپ ہے جو بیوروکریسی کا جو ڈی ایم جی گروپ ہے دس ول ناٹ لیٹ اٹ ہیپن. یہ کبھی ہونے نہیں دے گا نہ یہاں پہ ریفارم آنے دیکھیں سی ایس ایس کا میرے نزدیک انیس صاحب میرے سے ایگری کریں گے فرام دا ڈے ون اسٹارٹنگ فرام ایگزام اس کا کیریکولم اس کی ٹریننگ آن والٹن اکیڈمی جو سومناتھ کا مندر ہے ٹریننگز آن ڈفرینٹ لیول ایف پی ایس سی میں بھی بیوروکریٹ پی پی ایس سی میں بھی بیوروکریٹ ٹریننگ انسٹیٹیوٹ میں بھی بیوروکریٹ ہر جگہ پہ تو آپ نے سرونگ اور ریٹائرڈ بیوروکریٹ بٹھائے ہوئے ہیں. دے ول ناٹ لیٹ اٹ ہیپن. ٹھیک ہے جی. اب کیا ایک سیکنڈ جنریشن بیوروکریٹ سامنے آ رہی ہے جو اپنی پہلی جنریشن سے بھی زیادہ لیتھل ہے ان کرپشن ان آل ٹائپس آف کرپشن. جو آپ کے نئے بیچز آ رہے ہیں ان کا آتے ہی ٹارگیٹ فائنینشیل ٹارگیٹس ہیں. ان کو کوئی کیریئر پلاننگ کا نہیں ہے بیکاز دے فیل کہ ہماری کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے ہمارا کوئی سسٹم نہیں ہے. ونس وی آر انٹو دس سسٹم ہمیں کوئی نکال نہیں سکتا. ٹھیک ہے. ہوتا ہی نہیں نا بیوروکریٹ سول سرونٹ. دیکھیں زیادہ سے زیادہ او ایس ڈی ہوتا ہے اس میں بھی تنخواہ مل رہی سب کچھ مل رہا ہے ڈسمس تو ہوتا ہی نہیں ہے. پرائم منسٹر صاحب کی نیت اپنی جگہ پہ اس میں ڈاؤٹ ہے یا نہیں ہے بٹ اس کا واضح کب ہوگا جب وہ ایکشن یس جب وہ چیزیں امپلیمنٹ ہوں گی جب وہ عام لوگوں کو دکھائی دے گا کہ واقعی جو اس شخص نے کہا تھا وہ ہو رہا ہے. یہ جو بڑے بڑے گھروں کا کانسیپٹ ہے آپ دیکھیں کہ بلینز آف روپیز کا لینڈ ہے جہاں پہ ایک شخص رہ رہا ہے. اس نے ایک گھر کمشنر کسی ضلع ڈویژن میں بھی رکھا ہوا ہے اور ایک بہت لگزوریس گھر فیملی کے لیے جی او آر 1 میں بھی رکھا ہوا ہے. سو اگر آپ اس 2 گھروں کی ایک شخص کے لیے ورتھ کو کیلکولیٹ کریں تو اٹ از ان بلینز دیز ڈیز. سو وی ہیو ٹو پروو
by actions, by execution, अब जलसे वलसों से तकरीरों से अब काम ये मंजर नहीं बिकेगा, by implementation, और ये पूरा CSS का निज़ाम जो है इसको revamp करने की टोटली रिप्लेस करना पड़ेगा। आरिफ मलिक साहब, सर आप ये बरतानिया में आप हैं, आपके साथ बाकी यूरोपियन स्टेट्स हैं, इन्होंने पूरी दुनिया पर रूल किया है, इन्होंने दुनिया को तहजीब सिखाई है, इन्होंने दुनिया को चलना सिखाया है। अब साथ ही आपसे परे आप क्रॉस करें जो है वो अटलांटिक, तो आपके साथ ही आगे आ जाएगा अमेरिका, उसने वो दुनिया पे हुक्मरानी कर रहा है। कहीं पे ये कॉन्सेप्ट है कि डीसी को 100 कनाल का घर दिया जाए, ये बेवरले हिल्स और हॉलीवुड हिल्स की तरह ये जो आपने बना दी है GOR, यहाँ पे कोई और दाखिल नहीं हो सकता परिंदा, ये इस किस्म का जब आपने एक खलीज पैदा कर दी है, पाकिस्तान की आम आदमी की जिंदगी देख लें और इनकी जिंदगी देख लें, सिविल सर्वेंट्स की। मेरे पास साहब आपको थोड़ा सा एक दिलचस्प कॉन्टेक्स्ट में देता हूँ। ये घर बड़े क्यों, 100 कनाल से लेके 200 बल्कि 250 कनाल तक के भी ये घर मौजूद हैं। उसकी रीज़न ये थी कि कॉलोनियल दौर में चूँकि गोरे ने सिक्का जमाना था कि ये जो गोरे की नुमाइंदगी कर रहा है बंदा, चाहे वो SP पुलिस है चाहे वो कलेक्टर है, ये इतना ही उसका इतना जाओ हशमा और उसकी होना चाहिए, टैका होना चाहिए कि जो लोकल हैं वो उसके पास से भी ना गुजरें। तो ये जो घर थे ये इसलिए बड़े हैं और ये गोरे के दौर से बड़े थे क्योंकि गोरा यहाँ हुकूमत करने के लिए आए थे और ये लोग उस हुकूमत को नाफिज कर रहे थे। तो अब हुआ यह है कि कुछ 70-72 साल हो गए हैं लेकिन अभी तक इन लोगों को पता ही नहीं चला कि गोरा यहाँ से जा चुका है और ये जो बाहर से गुजरने वाला है ये हमारा अपना बंदा है, ये तो हमारा अपना हमवतन है और ये इतना ही मुकद्दस है, इतना ही मुतबरक है जितना कि हम लोग हैं। वो असल में ये खबर अभी तक पहुंची नहीं है। 1947 को तो हो गए 70-72 साल, लेकिन अभी तक ये मालूम नहीं हो सका हमारी ब्यूरोक्रेसी को। तो ये जो 100-150 कनाल हैं ये असल में उस माइंड सेट को जाहिर करते हैं कि हम अभी भी तुम्हारी पहुंच से बाहर हैं, अभी भी तुम हमारी गर्द को नहीं पहुंच सकते हो। और जब आपने अभी बात की यहाँ के हवाले से, तो मैं आपको बताता हूँ ये सिर्फ मैं बल्कि सिविलियन ब्यूरोक्रेसी नहीं बल्कि मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी को भी शामिल करूंगा इसके अंदर। यहाँ पे मुलाकात हुई जो बरतानवी फौज के उस वक्त हेड थे, जो सबसे बड़ा उहदा होता है जहाँ पे जनरल डेविड रिचर्ड से तकरीबन 5-6 साल पहले, तो उनके साथ डिनर था। जब वो पहुंचे वहाँ पे, वो एक पैलेस में रहते थे जो जिसका नाम पैलेस था, प्रिंस हैरी भी वहीं रहता है। तो वो फिर खुद बाहर आके जो बरतानवी फौज की चीफ थे जनरल डेविड रिचर्ड, वो हमें खुद गेट से वसूल करके अंदर लेकर गए और वो जो घर था वो हमारे यहाँ एक मेजर के घर से भी छोटा था। उसके मुश्किल से 2 कमरे थे और उसमें किचन था और बस ये सारा कुछ। तो जिन लोगों की रवायात को हमने सीने से लगा के रखा हुआ है वो तो इस तरह से रह रहे हैं, वहाँ पे सोचा भी नहीं जा सकता कि आप इस तरह से पब्लिक को शन ऑफ कर सकते हैं। हाँ। लेकिन सब बात यह है कि वह ये है कि वो आपने डॉक्टर फॉस्टर्स वाला ड्रामा सुना होगा, पढ़ा होगा कि किस तरह से आप एक डॉक्टर फॉस्टर्स ने क्या किया, उसने कहा जी कि ओके ये मेरी रूह है, ये मैं टेबल पे रखता हूँ, इसका मैं सौदा करता हूँ और उसके बदले में मुझे ये कुछ चाहिए। हमारी ब्यूरोक्रेसी ने अनफॉर्चुनेटली डॉक्टर फॉस्टर्स की तरह अपनी रूह का सौदा कर लिया है। हाँ। और जब भी हम जैसे लोग आते हैं वो शुरू में 3 महीने 6 महीने 8 महीने के बाद वो सौदा कर लेते हैं। मैं यहाँ पे एक चीज़ वाज़ेह करना चाहूँगा कि 99 तो नहीं, कम से कम 70% लोग हम में से जरूर गड़बड़े हैं, 30% फिर भी वो हैं जो कि किसी भी तरीके से इस मुल्क को चला रहे हैं अपना खुद पसीना देकर। लेकिन जो बाकी 60-70% लोग हैं वो उस अपनी रूह का सौदा कर लेते हैं उस हाकिम वक्त के साथ, और फिर उनका ताजियाना जो बरसता है वो अनफॉर्चुनेटली वो आवाम की पुश्त पे बरसता है। शर्मनाक बात है। और मैं यहाँ दावे से कहता हूँ कि जो वज़ीर आज़म है वो शायद IMF को तो सीधा कर लें, इनको हो सकता है वो सारे पाकिस्तान के कर्जे भी उतार लें, लेकिन मैं उनको ये चैलेंज करता हूँ कि ये जो सारी रिहाइशगाहें हैं उनको वापस लेकर। लास्ट कमेंट ब्रिगेडियर साहब, क्या अब प्राइम मिनिस्टर को ये सब नजर आ रहा है? प्राइम मिनिस्टर ने ये सारा विजन कौम को दिया है, आखिर रुकावट क्या है, बेड़ियां क्या है प्राइम मिनिस्टर के पांव में, हाथों में जंजीरें क्या है कि ये काम हो नहीं पा रहे? अमीर बात साहब 2 मिनट मुझे आपने देने हैं। आपने बरतानिया की, यूरोप की तहजीब की बात की, रमज़ान का महीना है, हमारी जैसी तहजीब, हमारे जैसा हमारा मज़हब जो कह रहा है, अगर सिर्फ हम उसको ही अपना लें, क्या हमारा मज़हब कहता है झूठ बोलो, क्या हमारा मज़हब कहता है करप्शन करो, क्या हमारा धर्म कहते हैं दूसरे का हक खाओ या मिस यूज़ ऑफ पावर करो? ये सारी चीज़ें हमारे आइन में भी हैं, हमारे मज़हब भी में हैं, बदकिस्मती से हम इम्प्लीमेंट नहीं कर रहे। और यहाँ तक सवाल है इमरान खान
وہ اس کی نیت ٹھیک ہے، ان کو بالکل ری ویمپ کر کے، بیوکریسی میں بھی تمام دنیا بری نہیں ہوتی. میں جانتا ہوں ہمارا چیف سیکرٹری پنجاب ہے اور بھی لوگ ہیں جو کام کرنا چاہتے ہیں، ان کو اعتماد میں لے کر ان کو کنونس کر کے ہمیں نیشنل کریکٹر بنانا ہوگا. سب سے بڑا جو المیہ اس وقت ہے ہمارا ہے کہ وی ہیو لاسٹ اے نیشنل کریکٹر. ہمارا جو قومی کردار تھا اس کو ہم نے پیچھے چھوڑ دیا، اپنے ذاتی اقدار کو آگے لے دیا. جب تک ہم یہ امپلیمنٹ نہیں کریں گے، اس ملک میں کرپشن ختم نہیں کریں گے، رول آف لا نہیں کریں گے، جسٹس نہیں ہوگا. ابھی آپ نے بیوکریسی کی بات کی ہے، مجھے بتائیں ہائی کورٹ کا جج کیسے بنتا ہے؟ صرف ریکمنڈیشن چاہیے، اس کی صرف کچھ سال کی پریکٹس ہونی چاہیے، کوئی امتحان نہیں ہے. اور جوڈیشری جب تک اس ملک کی ٹھیک نہیں ہوگی، حضرت عمر نے بھی کہا تھا کہ ظالم کی حکومت وہ قائم رہ سکتی ہے لیکن بے انصاف معاشرہ قائم نہیں رہ سکتا. تو ہمیں جب تک روتھلیس اکاؤنٹیبلٹی نہیں کریں گے، رول آف لا کو امپلیمنٹ نہیں کریں گے، خواہ وہ برگیڈی گمن ہو یا کوئی ہو، جب تک ہم حساب نہیں کریں گے اس ملک کا. آپ دیکھیں جو دیوالیہ ہو گیا ہوا ہے، کیا انہوں نے جب یہ ابھی گینگ کٹھا ہوا ٹولہ کرپشن والا افطار پارٹی کے، کیا قوم ان کا کیوں نہیں حساب کرتی؟ اربوں روپے اربوں ڈالر باہر لے گئے ہوئے ہیں اور آج پھر عوام کے یہ وفادار بنتے ہیں. تو قوم کو بھی جاگنا پڑے گا، ہمیں اپنے قومی کردار کو اجاگر کرنا پڑے گا اور صحیح معنوں میں حکمرانی کرنی پڑے گی. بہت بہت شکریہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ اسلم گھمن صاحب. عارف انیس ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور شہزاد چیمہ صاحب آپ کا بہت شکریہ. پرائم منسٹر کے پاس اب تقریریں کرنے کے لیے اور لوگوں کو صرف باتیں سنانے کے لیے، اسکینڈینیوین ملکوں کی کہانیاں سنانے کے لیے اور ریاست مدینہ کا نیریٹو دینے سے کام نہیں چلے گا. پرائم منسٹر 9 مہینے سے زیادہ آپ کی حکومت کو وقت ہو چکا ہے، وقت آپ کے ہاتھوں سے پھسل رہا ہے ریت کی طرح. 4 سال اور 3 مہینے سے بھی کم وقت رہ گیا ہے، آپ کو کچھ کر کے دکھانا پڑے گا. آپ سے ملاقات ہوگی. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.